अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं फलक शेख ऑफिशियल। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं उसामा अली खान साहब, जो कि एस्ट्रोलॉजर हैं, बिजनेस कंसल्टेंट हैं और इस्लामिक स्कॉलर हैं। आप हमारे प्रोग्राम देख रहे हैं। बहुत से लोगों ने उसामा अली खान साहब पर तनकीद की, उसमें मैं भी शामिल था, क्योंकि मैं उस टाइम इसको सीरियस नहीं ले रहा था, इनकी प्रेडिक्शन को। सामने बैठे हैं, मैं फेस पे बात करूंगा, क्योंकि ये 20 जनवरी के हवाले से बात कर रहे थे, कह रहे थे जी कि लोगों को डराया हुआ इन लोगों ने। बहुत से कमेंट्स ऐसे भी आए कि टांग पे टांग रखकर ये जो उसामा अली साहब हैं बैठ जाते हैं, तकब्बर करते हैं और कहते हैं जी कि ऐसे हो जाएगा, मैंने कह दिया है। मतलब ये सब इस तरह की बातें क्यों की जा रही हैं, इस चैनल पे डराया जा रहा है, जबकि बिल्कुल ऐसा मकसद नहीं है, आप सबको डराने के लिए का मकसद नहीं है, क्योंकि ये चैनल आप लोगों का है। जहाँ पॉजिटिविटी होगी वहाँ पर पॉजिटिविटी भी बताई जाएगी। बस मसला ये है कि जो सच है, एस्ट्रोलॉजी जो कह रही है, इस चैनल पर दिखाया जाता है आपको। ये नहीं कि आपको वो सुनहरे ख्वाब दिखाए जाएँ कि जी आगे फूल हैं, बहारें हैं, तो वो आप उस पर चले जाएंगे, ऐसा हो जाएगा। जो चीज़ रियलिटी बेस होती है, अल्लाह जानता है, ईमान से जो चीज़ होती है वो आप तक पहुंचाई जाती है। बाकी आप तनकीद करना आपका अपना हक है। सलाम दुआ करते हैं, टॉपिक का आगाज़ करते हैं और पूछते हैं इनकी जो प्रेडिक्शन सही हुई है उस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? शुक्र लगा, आप सुनाएं। ठीक ठाक। उसामा साहब, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मैं भी सीरियस नहीं ले रहा था, ऑनेस्टली बताऊँ, मुझे लग रहा था कि ऐसा कुछ नहीं होगा। जो आप कह रहे थे 20 जनवरी से पहले आप देखेंगे ये मामलात होंगे, लेकिन हमने देखा कि ईरान ने हमला किया पाकिस्तान पे, लेकिन पाकिस्तान जो है उसने भी हमला ईरान पे किया और फौरी जवाब उसको दिया, कार्रवाई की पूरी। आपकी कैलकुलेशन ये थी कि 20 जनवरी से पहले पहले आप देखेंगे चीज़ों का। हमने देखा आपकी वो प्रेडिक्शन ठीक हुई। बहुत से लोगों ने तनकीद की, जी टांग पे टांग रख के आप बैठ जाते हैं, तकब्बर आप करते हैं, आपको अपनी ज़िंदगी का पता नहीं है, आप लोगों का बता रहे होते हैं। इस तरह की कंट्रोवर्सी लोगों के कमेंट्स आए हैं, लेकिन हक सच की बात करनी चाहिए। जो नेगेटिव कमेंट्स आप पे आए, पॉजिटिव भी आए हैं, लेकिन जो नेगेटिव हैं वो मैं चाहूँगा कि इसके हवाले से भी पूछना और आगे की कैलकुलेशन भी आपसे लूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। फलक साहब, इसमें सबसे पहले तो ये है कि फिर भी शुक्र है कि नेगेटिव ज़्यादा थे या पॉजिटिव? पॉजिटिव ज़्यादा थे, नेगेटिव कम थे। तो शुक्र करें कि आप जिस कौम में हैं, ये इसमें पॉजिटिविटी की रेशो इसका मतलब बढ़ रही है। असल तो अच्छी बात ये है। दूसरी बात ये है कि ज़ाहिरी बात है कि आप हज़ारों लोग, लाखों में आपकी वीडियोस जाती हैं, माशाल्लाह एस्ट्रोलॉजी का लीडिंग चैनल है। तो आप क्या सोचते हैं कि उसमें सारे नॉर्मल लोग होते हैं? ज़ाहिरी बात है, ज़िंदगियाँ फंसी हुई, वो अपनी इसी स्ट्रगल में तो बैठे हैं, तो नेगेटिव हुए होते हैं। डेफिनेटली एवरी फेलियर जो भी बॉडी डिफ़ॉल्ट कर चुकी है, या तो सिक है या वो किसी न किसी सदमात के नतीजे में साइकोलॉजिकली हिट हो चुकी है और अब वो नॉर्मल परफॉर्म नहीं कर रही, तो डेफिनेटली उसके रिएक्शंस भी इस तरह के होते हैं। अच्छा, कोई तनकीद करता है तो आपका ये जवाब क्यों है? उसकी बात एक और बात समझे, उसमें रीज़न ये है कि इस पे तनकीद की कोई बात बनती ही नहीं है। अच्छा, क्यों? मैं उसकी रीज़न बता देता हूँ। मिसाल के तौर पे यार, मैं आपको कहता हूँ फलक साहब, मैं आया, मैंने आपको एक रीडिंग दी कि मैंने यूँ सारा कैलकुलेट किया है और फलक साहब मुझे ये लगता है कि ऐसा कुछ हो जाएगा। ठीक है, और वो नहीं होता तो आप मुझे गोली मार देंगे, क्योंकि मैंने कहा था कि 100% हो जाएगा। पहले तो आपने कभी भी नहीं कहा 100% होगा। ठीक है। दूसरी बात यह है कि मैं तो 100% पे भी हूँ तो कहता हूँ 70 हूँ, शुरू से आपको पता है। बल्कि जबकि वो तारीखों का सिलसिला शुरू किया 2023 में, ईमानदारी से बताएं कि सबसे हाईएस्ट 2023 की जो रेशो थी प्रेडिक्शंस की, वो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हुई या नहीं हुई? बिल्कुल। अब ये लाजमी नहीं है, कभी मैं हो सकता बिल्कुल ही गलत हो जाऊं, मैं भी डिस्टर्ब हो सकता हूं। बल्कि हम जैसे केसेस ले रहे होते हैं, कई हॉन्टेड केसेस आते हैं, वो हम पे इन्फ्लुएंस करते हैं, हम 2-2 दिन तक स्टक हो जाते हैं मेंटली, तो हम कोई मेंटल वर्क गलत भी कर सकते हैं। है तो ब्रेन वर्क। अगर चले जी तुक्का भी लग रहा है तो दिमाग से ही लग रहा है ना जी, कि ऐसे ही लग रहा है, तो फिर बात यह है कि अगर मान लिया जाए कि भाई 2023 में सबसे ज़्यादा जिसके तुक्के ठीक हुए, तो 2024 के जनवरी में ही पहला तुक्का ठीक हो गया, तो अब इसके तुक्के, तो इसका मतलब है साल की इब्तिदा अच्छी है, पिछले भी ट्रैक रिकॉर्ड है, तो मान लें कि अगले तुक्के भी चांसेस हैं ठीक हो जाएंगे। कोई इल्म नहीं है, ये बिल्कुल भी जैसे कहते हैं ख्याली बातें जो भी कह लें, लेकिन ट्रैक रिकॉर्ड तो मैटर करेगा कि नहीं करेगा? चलो मान ले एक शख्स के तुक्के ठीक हो रहे हैं, हम याद नहीं है जब बचपन में क्रिकेट में या उसमें किसी के ज़्यादा ये आउट करेगा हो जाता, फिर हो जाता, तो हम कहते भाई अब ये कह रहा है तो हो जाएगा। नफ्सियात है हमारी, तो उस हिसाब से भी ये हक बनता है। और दूसरी बात ये है, मिसाल के तौर पे एक रेडार का काम किया है
12 दिन पहले भी, पिछले दिसंबर में भी एक ही रट थी, एक ही थी। इलेक्शन की बात कोई करता था, मैं कहता 20-25 तक यार देख लो, अभी कुछ पता नहीं है। यही कहता था हमें बॉर्डर साइड से मुझे ऐसा महसूस होता है कुछ हो सकता है, विद इन द कंट्री अनरेस्ट हो सकता है, किसी ऐसी टर्मोइल को हो सकता है, अब पता नहीं है, लेकिन ऐसा है। लेकिन ये रिडार का काम करना अच्छी बात है, जो लाखों अरबों डॉलर के रिडार होते हैं, उसने भी तो यही बताना होता है कि मिसाइल आने लगा है। बात समझ रहे हैं? बस ठीक है कि हम उस नेशन से हैं जिसने एस्ट्रोलॉजी पे अच्छा काम नहीं किया, लोगों ने परफॉर्म नहीं किया, और जो इस वजह से ये इल्म इतना पाकिस्तान में समझा नहीं जाता और इस पे रिलाई भी नहीं किया जाता। हालांकि मैं समझता हूँ कि अगर 60 to 70% भी ये ठीक है तो ये काबिल अमल है, इस पे रिलाई करना चाहिए कम से कम अपनी शादियों के मैच करवाते वक्त, अपनी ज़िंदगियों के फैसले, पार्टनरशिप्स करते वक्त, बिजनेस पार्टनरशिप्स, बिजनेस वेंचर्स करते वक्त। अब लाखों की शादी होती है आजकल तो। अब जैसे मरियम साहिबा के बेटे की और वो शादी हुई, करोड़ों नहीं लगा उस पे, लगा बिल्कुल। तो एक अगर एस्ट्रोलॉजर से मैच करवा के प्रेडिक्शन ले लेते तो ये कभी भी ना होता, कभी भी ना होता। क्यों? कम से कम उसने उनको पहले ही बता देना था कि इसके साथ इसका मैच सही नहीं बैठ रहा, ये रेमेडीज कर लें, ये कर लें, इस तरीके से मामला हो जाएंगे तो ये बच जाएगा। ठीक है। और ये कोई खुदा का और हमारा कोई अल्लाह माफ़ करे मुकाबला थोड़ी लगा हुआ है कि उसने हमें दुनिया में रगड़ने के लिए भेज भी दिया। उसने तो सारी हमें नकलें कराने के लिए भेजा, सारे अंबिया हमें बचाने के लिए भेजे कि हम फलाह पा जाएं, हम उस तक कामयाब होके पहुंच जाएं। ये नहीं है कि यहाँ हम जलीलो ख्वार हो के ना हमसे इधर संभला, ना हम आगे भी दोज़ख की तैयारी में। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, ये जो मुझे बताएं कि प्रेडिक्शन आपकी ठीक हुई, हमने देखा कि ईरान ने पाकिस्तान पे हमला किया और कोई सोच भी नहीं सकता था ऐसा होगा। दुनिया भर में अब इस तरफ चीज़ें, अब मैं आप चाहूँगा आपसे नई कैलकुलेशन लेना इस पे एस्ट्रोलॉजी के ऊपर, क्योंकि जो लोग पॉजिटिव कमेंट कर रहे हैं उनको तो हम अपडेट देंगे आगे क्या मामला होने जा रहे हैं, क्योंकि लोग इस टाइम वेट कर रहे हैं। नहीं फलक साहब, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही हमारे तो पाकिस्तानी हैं सारे हमारे। अगर कोई परेशान हाल बहन भाई है तो मैं समझता हूँ उनकी ज़हनी हालत को इग्नोर करना चाहिए और उनकी मदद करनी चाहिए। वो लोग ज़्यादा काबिले जैसे कहते हैं ना कि रहम है, और इसलिए सब के लिए अच्छी बात है। बल्कि आप हम जो तैयारी नहीं भी कर रहा, पेपर की कई दफ़ा कोई बच्चे होते थे तैयारी नहीं कर रहे थे तो हम कहते थे यार कर ले, उसको फिर ख्वाब दिखाते थे कि यार यूँ हो जाएगा वरना यूँ हो जाएगा। हाँ, मतलब तो ये तो अच्छी बात है। अगर कोई लोग इसको नहीं मान रहे, जिनको समझ आ रही है वो कोशिश करें, एक्सप्लेन करें। बाकी बात यह है कि जो मैंने कहा था, जब हमास वाला प्रोग्राम नाजरीन आपके उस पर पहला मेरा देखें, जिस दिन अटैक हुआ था उससे मेरा ख्याल 3-4 दिन बाद ही आपने रिकॉर्डिंग की थी। उस दिन याद करें, उस दिन भी तो आपको नहीं लग रहा था कि जंगें होंगी पूरे खित्ते में, याद है? जब आप हमास और फ़लस्तीन के ही वो मिसाइल इधर उधर कर रहे थे, याद आया? तो उसको जाके देख लें, उसमें सारा नक्शा आज का खींचा हुआ है, जिसकी इब्तदा हो चुकी है। यमन इन्वॉल्व हो चुका है, लबनान इन्वॉल्व हो चुका है, शाम हो चुका है, ईरान हो चुका है, अब माशाल्लाह ये पाकिस्तान इसका हुआ। अभी आप ये रशिया की इन्वॉल्वमेंट भी अपकमिंग टाइम में देखेंगे और इसका दायरा कार अचानक आपको बढ़ता नज़र आएगा। बल्कि अभी जो एक्चुअल अफ़गानिस्तान की साइड है, ये भी अभी एक्सपेक्टेड है कि हमें उधर से भी कोई ना कोई रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है। अच्छा। तो इस बात को इग्नोर ना करें। और अगर पहले तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अफ़गानिस्तान इंडिया की साइड से कुछ होगा सो होगा, तो दोस्तों की तरफ से अगर फूल आने लग गए हैं तो अब चाइना पे भी इग्नोर ना करें। अच्छा। ये भी भूल जाएं फिर। हाँ जी, इसका ये भी पॉसिबिलिटी है कि हम कहीं से भी हम पे अब जो अपकमिंग टाइम है वो टाइट हो सकता है। और डेट देंगे कोई इस पे, जैसे 20 जनवरी दी थी आपने? शुरू है काम, आज आप फिर मतलब बात कर रहे हैं, अगला दिन देखिएगा क्या। आप जंगी रिपोर्टर होने वाले हैं, आप लोगों को ये समझ ही नहीं आ रही। आप डरा रहे हैं लोगों को। नहीं अच्छा चले, भी पहले भी मैं कह रहा था उस वक्त तो कोई मौसम भी नहीं बना हुआ था। मुझे बताएं पॉजिटिविटी आप क्या देखते हैं एस्ट्रोलॉजिकल? जो लोग देखें मेरी बात सुनो, डराना मकसद नहीं है लोगों को, मतलब पॉजिटिव अगर रखने के लिए कि क्या पॉजिटिविटी इसके अंदर है, कि सिर्फ इस तरह, क्योंकि लोग तो भी कहेंगे जी ये डरा रहे हैं सिर्फ, मतलब इस तरह की बात करेंगे। अच्छा, उसमें मुझे एक बात बता दें कि एक दो बंदे बैठे हैं, एक कोई जाके हाउ करता है तो वो एक डर जाता है, एक नहीं डरता। तो अब क्या हुआ? बात तो अब डरने वालों को कहें कि वो डर क्यों रहे हैं,
بھائی شیر بنے, جنگیں آتی ہیں دنیا پہ آتی ہیں, جب فلسطینی بھی تو سوئے ہی ہوں گے کسی رات تو جنگ آ گئی ان پہ. آج معاملہ حماس نے کیا, جنگ لبنان پہ بھی نافذ, یمن پہ بھی نافذ, ایران پہ بھی, شام پہ بھی نافذ. بتائیں نا, ایسے ہی ایک صبح اٹھے ہوں گے یوکرینی بھی تو جنگ میں چلے گئے تھے اور اگلی صبح آج تک گھروں سے بے گھر ہیں. تو دیکھیں پوری دنیا میں جب اسلام پہ آپ لوگوں نے عمل نہیں کیا, خدا کا دین بلند نہیں کیا, سلامتی کے مذہب کو سمجھا نہیں, اور میرا ماننا ہے کہ کوئی ابھی تک کسی کے حلق سے اچھے طریقے سے بشمول میرے جب تک کوئی محفوظ نہیں ہے ہماری سوچ سے, ہمارے ہاتھوں سے, تو اس کا مطلب اسلام سے بڑا دور ہے. تو یہ دنیا پوری کی پوری جب اسلام مطلب سلامتی میں نہیں آئی تو جنگیں ہی آنی تھی نا بھائی. ابھی تو آپ صرف جنگ کی بات کر رہے ہیں, اصل پریڈکشن لیں, جو سردی کی شدت کے نتیجے میں جو بادل نہیں بنیں گے اس سے دو امپیکٹ آئیں گے. ایک ہوگا بارش نہیں ہوگی, پہلا بارش نہ ہوئی تو اس کے پھر اگلے دو امپیکٹ لے لیں. بارش نہ ہونے سے بیماریاں پھیلیں گی, بارش نہ ہونے سے فصلیں کم ہوں گی تو ییلڈ کم آئے گی, قحط سالی کے جو ہے اندیشے, اوپر سے جنگیں, پہلے ملکوں میں فصلیں کم, مطلب معاملات سیم ٹائم پہ یہ سب. اور جب بارش نہ ہوئی اور بیماریاں پھیلی تو بیماریوں میں سب سے جو میجر فلو کی بیماری, کرونا یا اس سے ملتی جلتی خطرناک قسم کی بیماریاں بھی پاسبل ہیں 2024 میں. اب جو یہ سارا اوورال نقشہ بنے گا, ادھر سے جنگ, ادھر سے سردی کے عذاب, ادھر سے بادلوں کا کم ہونا, ادھر سے بارشوں کا نہ ہونا, سیم ٹائم پہ فصلوں کی بھی ہٹ, سیم ٹائم پہ ہر طرف سے. اب مجھے بتائیں میں اس کے اندر سے کیا اچھا ڈھونڈ کے دوں. اچھا مجھے یہ بتائیں اسامہ صاحب, یہ بتائیں کہ امریکہ اور یو کے یہ بھی انوالو ہوئے, لیکن یو کے جو ہے وہ بھاگا ہے, مطلب کہ وہ کہہ رہا ہے جی ہمیں اربوں روپے کا نقصان صرف ایک جانے کی وجہ سے ہو گیا, اربوں کا نقصان ان کو ہوا ہے. تو اس حوالے سے کیا لگتا ہے آپ کو کہ کوئی اس کے اندر ایسا ملک آئے گا جو ان کی صلح صفائی کی طرف آئے, کوئی اس طرح کا کوئی پیغام دے گا؟ دیکھیں فلک صاحب, دنیا دو حصوں میں بٹنے جا رہی ہے. ساؤتھ افریقہ مسلم ملک ہے نہیں, اور آئرلینڈ نہیں. تو یہ لوگ کیوں فلسطین کے لیے گئے؟ کو کیس لے کے ساؤتھ افریقہ گیا ہے؟ نہیں. انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ساؤتھ افریقہ نے کیس دائر کیا ہے, اور سیم آئرلینڈ نے اس کی جو منسٹرز تھے EU میں کھڑے ہو کے دھویا ہے سب کو. وہ مسلمان تو نہیں ہے. پوری دنیا جو میں نے آپ کو کہا تھا دو دھڑوں میں تقسیم ہوگی, اور یہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کا ایک وہ جو نقشہ بنے گا کہ پوری دنیا میں جنگیں ہو رہی ہوں گی. مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر آپ کے اس وقت میں یہ جنگیں شروع ہو گئی, اور جو کہ اب آپ کو ہمیں پتہ ہے کہ چلیں جی 2024 آپ بہت لکی ہیں جی, بچ گئے. 2025 تو ہے ہی ہے نا, وہ تو 9 کا ہے, 9 تو فوجوں کا ہے, جنگ و جدل کا ہے. آ جائیں کسی سے بھی پوچھ لیں, وہ تو بچے کو پتہ ہوگا, بلکہ وہ نمرولوجی کو جو بھی جانتا ہے وہی شروع ہو جائے گا اس پہ, اسٹرالوجی کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. بات سمجھ لیں. تو ابھی تو 24 پہ آپ لوگ اتنا, میں سمجھ رہا ہوں کہ ہم نہیں کچھ اچھا دے پا رہے. آگے دیکھیں یہ ہر صدی میں ہی ہونا ہوتا ہے. آپ نے بڑی خدا پرستی میں, آپ کو تو لگا دین اسلام نام بھی نافذ ہوا تو زندگیاں چلیں گی. آپ نے تو یہی سمجھا تھا نا, آپ نے لکھا تھا قرآن میں اپنے آئین میں اقتدار اعلیٰ کا مالک اللہ تعالیٰ ہے, پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں. نیچے کو کام اللہ کے حکم کے مطابق اس ملک میں ہوا. جب آپ کو یہ ڈر ختم ہو گئے, جب آپ کی زندگیاں اللہ کے نظام کے مطابق نہیں, اس کے قانون کے مطابق نہیں, تو پھر اب آپ پہ عذاب بھی نہ آئے اور گمان اچھے. کیا بات ہے بھائی, اس نے تو ساری انڈیکیشنز دی, اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمت تمام کی, دین مکمل کر دیا, دین اسلام کو تمہارے لیے چن لیا اور یہ نعمت تمام کر دی. خطبہ حجت الوداع, تو وہ نعمت تو تمام کر چکا ہے. اب آپ نہ اس نعمت سے فائدہ اٹھائیں اور پھر کہیں کہ گمان اچھے رکھو, تو پھر رکھتے رہو بھائی. ایسے گمان اس کو کہتے ہیں, جیسے کانفیڈنس کے اوپر اوور کانفیڈنس, یہ آپٹیمسٹک کے اوپر اوور آپٹیمسٹک. یہ جو زیادہ اوور آپٹیمسٹک ہونا بھی صحیح نہیں ہے. دیکھیں پوری دنیا, اچھا آپ کو نہیں پتا کہ چائنا تائیوان جنگ شروع ہے؟ ہاں جی وہ بھی شروع ہوئی. ٹھیک ہے, امریکہ نے اپنے ادھر جو اپنی پارٹی ہے اس کو لے آیا, جیسے یہاں چینج کیا ایبسلوٹلی ناٹ پہ, ویسے ادھر بھی مطلب انہوں نے وہ کروایا, اور اب اپنے میزائل خانے اور یہ سارا کچھ ادھر لے کے تائیوان میں. ٹھیک, ادھر سے شمالی کوریا اس کو امریکہ کو مارنے کے چکر میں میزائل تیار کیے کھڑا ہے. ٹھیک ہو گیا. سیم ٹائم پہ رشیا یوکرائن جنگ میں ایک نیا کروٹ آیا ہے کہ 50 ملکوں کی جو نیٹو ہے اب وہ سیدھی ہو رہی ہے
کہ اب ہم کیونکہ یہ یوکرائن پہ فائنل شاٹ مارنے والا ہے قبضہ کرنے کی، تو اب ہم اس کو کریں، ریٹیلیٹ کریں، ٹھیک ہے. 50 ملک سیدھے رشیا سے ٹکرا گئے، ٹھیک. چائنا انڈیا کا بھی معاملے کا پتہ ہے کہ وہ بھی ہلکا ہلکا پکتا رہتا ہے، ٹھیک ہے. آپ کا انڈیا کا بھی آپ کو پتہ ہے پکتا رہتا ہے. افغانستان یا آپ افغانی بھیج رہے ہیں اور ادھر سے دھمکیاں، اور ادھر سے ہمارے جو طالبان بیٹھے اور جو سارے معاملات ان کا بھی پتہ ہے کہ وہ بھی کبھی بھی فائر ہو سکتے ہیں. ایسے ہی ہے. ہاں جی. اسرائیل لبنان کا پتہ ہے، اسرائیل یمن انوالو ہو گیا، شام انوالو ہو گیا، ترکی بھی پیچھے بیٹھا اپنی سائڈیں دیکھ رہا ہے بھی کس سائڈ پہ جاؤں، ٹھیک ہے. بھائی جان آپ کا دوست تھا، اس نے بھی مار دیا، آپ نے بھی مار دیا. آپ کون سی پازیٹیوٹی ڈھونڈنے کے چکر میں وہ مجھے بھی ذرا کوئی کسی طریقے سے گھول کے پلا دیں. نہیں میں کہ اس کے اندر سے کوئی اس راستہ، کے اندر سے جنگیں ہی جنگیں ہیں. اب تو اچھی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی طرف رجوع کا موقع دے دے، ہمیں اپنی طرف رخ کرنے کا موقع دے دے. اب کثرت سے درود پڑھا کریں، اول وقت کی نمازیں پڑھیں، میکسیمم جیسے کہتے ہیں اس کی جیسے کہتے ہیں نا کہ اپنی سادگی اپنائیں اور فضول خرچیاں، اوور سپینڈنگز ختم کریں. بلکہ جن کو میں نے راشن کا یا ان کا کہا تھا بڑا لوگوں نے مطلب وہ کیا، بھائی آپ لوگ ویسے بھی تو فریجیں بھی تو میرے منہ سے سنتے بقرعید 5 مہینوں کے لیے نئی فریجیں لے کے بھر لیتے تھے گوشت. نہیں آپ نے کبھی زندگی میں دیکھے ایسے لوگ؟ دیکھے ہیں نا. اس قوم کو اگر کوئی جینرلی کہہ رہا ہے کہ جنگ آ رہی ہے، چلو جنگ نہیں آتی، 1 منٹ کے لیے جنگ نہیں آ رہی، راستہ بند ہو رہا ہے شپنگ کا، ادھر باقیوں کے نقصان ہو رہے ہیں. یو کے نے کس چیز کے نقصان کا کہا ہے؟ شپنگ کا ہی نقصان ہوا ہے نا. ادھر تو مرچیں مہنگی ہو جاتی ہوتی ہیں یو کے تو راستہ بند ہو جائے تو، ٹھیک ہے. تو یو کے تو کرائسس میں، فوڈ کرائسس میں آئے گا کہ پرائسز اتنی ہائی چلی جائیں گی. پہلی انرجی پرائسز بڑی ہائی ہیں، پہلی ادھر بھنڈیاں ایسے اتنے سے باؤل میں میرے منہ سے سنتے 400 روپے کی 5-6 بھنڈیاں ملتی ہیں. یہ حالت ہے ادھر. یہ تو یو کے والے بتائیں کسی دن پروگرام میں آ کے ریٹ ذرا شیئر کر دیں کہ اوکرا کا کیا ریٹ ہے اور یہ سارے جو ادھر باؤل بنے پڑے ہوتے تھے. تو باقی یہ ہے کہ یہ آپ جب فلک صاحب چلیں ایک اور بات ہے، آپ کے گھر میں کوئی مال پڑا ہے، گندم پڑی ہے یا کچھ بھی پڑا ہے، آپ وہ باہر بیچنے جاتے ہیں، آپ گلی میں ہی نہیں نکل سکتے، بیچ پائیں گے؟ نہیں. پھر پیسے گھر میں آئیں گے؟ نہیں آئیں گے نا. سیم ایز اٹ از مجھے بتائیں کہ جب پاکستان کچھ ایکسپورٹ نہیں کر پائے گا تو ڈالر آئے گا ادھر؟ نہیں آئے گا. تو ڈالر تو پہلے یہ بھیک مانگ کے قسط کے انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں IMF کے. بتائیں ایسے ہی ہے. اب وہ قسط آتی ہے، آپ کی جان میں جان آتی ہے، نہ اب ان نہ آپ کا آؤٹ. جب یہ سارا ریسٹرکٹ ہوا، اوپر سے قسط بھی ماشاءاللہ پوری سوری کس آسرے پہ بھیجیں گے وہ، ٹھیک ہے. لیکن تو اب جو اکنامک کرنچ آئے گا، وہ جو اتنا ٹائڈ اپ انوائرمنٹ ہوگا سر، اس کے اندر یہ ساری جو مہنگائی، افراط زر، بے روزگاری، اس کی ایکسٹریم جب ہوگی تو اللہ کے بندے وہی گندم آپ کو 8,000 کی نہیں ملنی. اگر کسی نے آج رکھ ہی لی تو اس کا فائدہ ہو جائے گا، بلکہ روپیہ پیسہ پراپرٹی ڈی ویلیو ہوگی، فوڈ میں رکھا ہوا آئٹم ڈی ویلیو نہیں ہوگا. اچھا ہاں جی. اچھا مجھے بتائیں کہ فیب کے حوالے سے میں جاننا چاہوں گا کہ فیب کی کوئی ڈیٹ آپ دیتے ہیں ایسی جس کے اندر مطلب کہ یہ معاملہ مطلب کہ جس کے ساتھ جنگوں کے معاملات میں کوئی ڈیٹ وغیرہ دیتے ہیں اس کے دوران؟ کیونکہ 20 جنوری تو نکل گیا، 20 کے بعد پلینٹس کی کیا پوزیشن ہے؟ یہ آپ آج پتہ کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو ابھی ہم نے کیا انہوں نے کیا، بس ختم کہانی. اصل میں اس لیے آپ یہ سوال کر رہے ہیں فلک صاحب، کہانی شروع ہو گئی ہے. آپ کل ہی ہو سکتا ہے میرے ساتھ بیٹھے کسی اور متعلق فون کا ایمرجنسی آیا کہ سر وہ تو ابھی فلانے نے اٹیک کر دیا، فلانا دھماکہ ہو گیا. اب یہی کام ہونا ہے. اب کون سی اگلی ڈیٹ ہے؟ کہانی انٹر ہو چکی ہے، کہانی شروع ہو چکی ہے. اچھا ہاں جی. اور یہ اس نے اس قوم کو اپریل تک پورے سبق دینے ہیں. اپریل تک؟ ہاں جی اپریل تک. اب ہمارے ہر معاملات خراب ہی خراب ہیں. ابھی تو آپ الیکشن پہلے تو ہونے نہیں ہیں، اگر ہوئے تو اس پہ دیکھیں گے دھمالے مستی. چلیں ناظرین، آپ نے اسامہ علی صاحب کی کیلکولیشن دیکھی اور یہ کیلکولیٹڈ اپنے رائے دیتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ اب آپ کو ڈرایا جا رہا ہے، یا دیکھیں مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اویئر کیا جائے. مختلف لوگ کیونکہ بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے، آپ کو سمجھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے. یہ اگر اچھا کہیں گے جی آپ کہتے ہیں تو میں ان کو اسکرپٹ لکھ دیتا ہوں جی آپ اچھا بول کے عوام کو جو ہے نا گمراہ کر دیں.
دل نہیں مانتا, راضی نہیں ہوتا اندر سے, کیونکہ اگر چینل بنایا ہے یا اس پہ کام کیا جا رہا ہے, پیچھے ٹیم اگر ورک کر رہی ہے, یا اسٹرالوجی ہے, یہ اپنی ایمانداری سے کیلکولیشن کر کے اسٹرالوجر اگر بتاتا ہے تو ہم جیسے یہ بتاتے ہیں ہم اس پر مطلب یہ کیلکولیشن پہ اعتبار کرتے ہیں. باقی حتمی فیصلہ میرے اللہ کا ہے. یہ ہمیشہ میں آپ کو کہتا ہوں یہ غلط بھی ہو سکتا ہے, یہ کیلکولیٹڈ علم ہوتا ہے کیونکہ اسٹرالوجی ہے. باقی جو کرتا ہے اللہ کرتا ہے, اللہ جو کرتا ہے وہ بالکل ٹھیک کرتا ہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان فلک شیخ اور اسامہ علی خان صاحب کو دیں اجازت. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں ایک نئی کیلکولیشن کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.